बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान की तारीख में जस्टिस उमर अता बंदयाल इंशाल्लाह सुनहरे रोशन सूरज की तरह अयान रहेंगे। बावजूद इसके कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने आज खुद नोटिस लिया, कासिम खान सूरी की रूलिंग उड़ाई, इमरान खान की हुकूमत चली गई, साइफर की तहकीकात नहीं हुई, ये सारा कुछ हुआ। लेकिन इसके बावजूद आप देख लें कि इमरान खान आज उनकी बैक पर खड़ा है। अब ये क्या कर रहे हैं, अब आप देखें ज़रा, ये वकार सत्ती जो चमचा है, जिसके बारे में इमरान खान ने कहा था कि ये एक इदारे का चमचा है, अब खा वो इदारा हो या कोई और, पाकिस्तान में हर इदारे के खिलाफ अब आप बात कर सकते हैं। उसकी वजह यह है कि लाहौर हाई कोर्ट का फैसला आ चुका है और इस फैसले के बाद अब आप किसी के बारे में भी बात कर सकते हैं। पाकिस्तान में कोई मुकद्दस गाय नहीं है, ना अदलिया ना सिक्योरिटी इदारे, हर किसी के खिलाफ बात हो सकती है क्योंकि इस तनकीद को लाहौर हाई कोर्ट ने वैलिडेट कर दिया है। तो ये जो चमचा है, ये बंद कमरों में बैठकर जिनसे व्हाट्सएप पर हिदायत लेता है, उसी ने इमरान खान को मरवाने के लिए वीडियो रिलीज की थी। वो जो बंद कमरों में बैठे लोगों ने बनाई थी, वो बंदे भी इनके थे। अब उसको वीडियो दी गई थी और उसने लगाई। अब ये वकार सत्ती कहता है कि जी उमर अता बंदयाल पर बहुत ज़्यादा दबाव है। और अब आप देखें कि कामरान खान, सबको पता है कि कामरान खान की डोरियां पीछे कौन हिलाता है। अब वो उमर अता बंदयाल को कह रहे हैं कि तुम रिज़ाइन करो, रिज़ाइन करो, रिज़ाइन करो, ताकि चीफ जस्टिस रिज़ाइन करें और उनका अगला आर्मी चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा आ जाए। काजी फायज ईसा के बारे में जो एक तासुर था, वो बड़ा गलत साबित हुआ है। जाहिर है पूरे पाकिस्तान में एक तासुर था कि वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट हैं। अब वो तासुर बिल्कुल खत्म हो गया है। वो उसी दिन खत्म हो गया था जिस दिन काजी फायज ईसा ने साइफर की तहकीकात से इनकार किया और उसको डिसमिस किया था। अब हुआ यह है कि उमर अता बंदयाल ने स्टैंड लेने का फैसला किया है। जब उन्होंने इमरान खान के खिलाफ फैसला किया था तो ये सारे उनके साथ खड़े थे। अब जब उन्होंने दोबारा कहा कि मैं आइन के साथ खड़ा होऊंगा, अब इन्होंने काम यह किया कि 5 रुकनी बेंच में से एक चीफ जस्टिस अमीन जो है वो निकल गए हैं। उन्होंने कहा कि हम 4 के साथ ही जाएंगे, जो अभी कुछ देर में समाप्त भी करेगा। तो इस दफा टक्कर का चीफ जस्टिस हमें मिला है और उन्होंने स्टैंड लेने का फैसला किया है कि अगर मैं इस वक्त इमरान खान के खिलाफ खड़ा हो गया था तो आज मैं इनके खिलाफ भी खड़ा होऊंगा। ये अब इतनी बड़ी डेवलपमेंट है, इतनी बड़ी डेवलपमेंट हुई है कि इन्होंने फैसला किया है कि जितना मर्जी मुझ पर दबाव आए, मैं इफ्तिखार चौधरी की तरह स्टैंड लूंगा। जाहिर है इफ्तिखार चौधरी उस वक्त इस्टेब्लिशमेंट और फौज के खिलाफ खड़े हो गए थे। उमर अता बंदयाल भी चाहे इस्टेब्लिशमेंट हो या कोई सियासी जमात हो, वो खड़े हो गए हैं। इस दफा उन्होंने कह दिया है कि मैंने किसी तरह बंद कमरों में बैठकर 85 इंच की LCD लगाकर तख्त पर बैठाने और ये ऊपर नीचे करने का जो फैसला करते हैं, मैंने किसी सूरत इनको तस्लीम नहीं करना। अब उन्होंने ये फैसला कर लिया है कि चाहे जो मर्जी हो, मैं अपना टन्योर पूरा करूंगा, लड़ूंगा आखिरी दम तक। और इफ्तिखार चौधरी बनने का फैसला उन्होंने कर लिया है। इफ्तिखार चौधरी सिर्फ इस हद तक कि मैंने किसी भी इनका फैसला, कोई भी इनका फैसला नहीं मानना। यानी ये जो प्रेशराइज कर रहे हैं कि आप इस्तीफा दे दें, ये कर दें, तो अब वो खड़े हो गए हैं। अब यहाँ एक बड़ा इंटरेस्टिंग मामला है, कासिम सूरी की जो अपील है। देखें, अगर आर्टिकल 184 ये उड़ा देते हैं तो ये बड़ी ज़बरदस्त बात होगी, इनको उड़ाना चाहिए। लेकिन अगर नहीं उड़ाते तो इसमें 2 चीज़ें हैं। फिर कासिम खान सूरी की जो रूलिंग है, अगर उसको तस्लीम कर लिया जाता है उनकी अपील के अंदर, तो फिर मामला ये होगा कि इमरान खान की हुकूमत अगर बहाल नहीं भी होती तो कम अज़ कम इमरान खान ने जो असम्बलियाँ तोड़ी थी, जिसे सदर ने इंडोर्स किया था, वो सारे का सारा सिलसिला बहाल हो जाएगा। अगर वो बहाल हो जाता है तो ऑटोमेटिकली शहबाज शरीफ की हुकूमत फारिग हो जाएगी और ये चले जाएंगे वापस उसी तरफ। यानी शहबाज शरीफ की हुकूमत जाएगी अपने घर। देखें, एक चीज़ आज क्लियर हो गई है, जो लॉयर्स ने कहा था चीफ जस्टिस को कि आप खड़े हो जाएं, हम आपके पीछे खड़े हो जाएंगे, हम मूवमेंट चला देंगे। अब वो खड़े हो गए हैं और लॉयर्स पूरी तरह तैयार हैं। इमरान खान पूरी तरह क्लियर कर चुके हैं कि 5 जजेस का बेंच बने या 15 का, हमें इसकी कोई परवाह नहीं है। उन्होंने प्लान ये किया था कि ये बेंच टूट जाएगा तो हम ये कर देंगे। काजी फायज ईसा से इन्होंने फैसला भी दिलवाया। आप देखें, काजी फायज ईसा का फैसला किसी को समझ नहीं आ रहा।
فیصلہ یہ کرنا تھا کہ حافظ قرآن کو 20 اضافی نمبر دینے ہیں کہ نہیں، اور فیصلہ انہوں نے یہ کیا کہ چیف جسٹس از خود نوٹس نہیں لے سکتا اور جو لیا ہوا ہے اسے بھی روک دے۔ تو یہ تو کلیئرلی کھڑے ہو گئے ہیں، سٹینڈ کر رہے ہیں چیف جسٹس آف پاکستان کے خلاف۔ مگر انہوں نے اس فیصلے کو تسلیم کرنے سے انکار کیا کہ جب 5 ججز کا متفقہ فیصلہ پہلے آ چکا ہے تو پھر ہم یہ کام کیوں کریں۔ اب عمر عطا بندیال کے پیچھے کھڑی ہو گئی ہے لائرز موومنٹ۔ اب سب نے اس وقت تیاری پکڑ لی ہے کہ اگر چیف جسٹس کی ذات کو کسی نے کچھ کرنے کی کوشش کی تو پھر پورا پاکستان ہوگا، وکیل ہوں گے، سڑکیں ہوں گی اور دمادم مست قلندر ہوگا۔ اس ایک چیز میں یاد رکھیے گا، عمران خان نے ریٹائرڈ ججز سے بات کرنا بھی شروع کر دی ہے، یعنی ہمیں کرنا کیا ہے۔ لائر موومنٹ پوری طرح تیار ہے اور پہلی مرتبہ تمام بارز، کیبنٹس، سپریم کورٹ، یعنی ہر کوئی تیار ہے۔ اور آل وکلاء کنونشن میں انہوں نے کلیئرلی کہہ دیا تھا، عمران خان نے حامد میر کی ڈیوٹی لگائی تھی کیونکہ وہ جیتے ہوئے ہیں، کہ آپ نے سب کو ساتھ لے کر چلنا ہے۔ دیکھیں پاکستان میں ایک چیز تو بڑی کلیئر ہو گئی، پہلی مرتبہ ہمیں پتہ چلا کہ یہاں پر جعلی اسٹیبلشمنٹ کے لوگ تھے۔ یعنی اگر آج ہم صورتحال دیکھیں تو آسمہ جہانگیر کے بارے میں ایون ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ ریئل اینٹی اسٹیبلشمنٹ تھیں یا محض وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بنی ہوئی تھیں، کیونکہ اس وقت جتنے لوگ اینٹی اسٹیبلشمنٹ دکھائی دیتے تھے وہ سارے بے نقاب ہوئے ہیں۔ کیا اسد طور، کیا حامد میر، کیا نجم سیٹھی، کیا مطیع اللہ جان، کیا عاصمہ شیرازی، یہ سارے جتنے بھی ہیں ٹوٹلی بے نقاب ہوئے ہیں۔ ان میں سے کوئی ایک بھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے، ایون منظور پشتین بھی نہیں ہے، کوئی ایک بندہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے، رضا ربانی اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے، یہ سب ڈرامے باز، رنگ باز نکلے ہیں۔ ایک بندہ بھی ان میں سے اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے، سب پرو اسٹیبلشمنٹ تھے۔ ایک ہی بندہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ تھا اور اس کا نام تھا ارشد شریف۔ آج اسی کی وجہ سے لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا کہ پورے پاکستان میں کسی کے خلاف بھی آپ بات کر سکتے ہیں۔ دیکھیں جو بندہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ تھا اس کا بعد میں کیا حال ہوا، آج تک اس کی ایف آئی آر تک نہیں کاٹی جا سکی، ہمیں پتہ ہی نہیں چل پا رہا کہ اس کے ساتھ ہوا کیا تھا، اس کو مارا کس نے ہے۔ لہٰذا اس صورتحال میں ایک اور بندہ بھی کھڑا ہوا ہے اور اس کا نام ہے عمران خان، اس کی پارٹی کھڑی ہوئی ہے، پنجاب سے لوگ کھڑے ہوئے ہیں۔ اب اس صورتحال میں ایک چیز بڑی کلیئر ہو جانی چاہیے کہ وہ جو جعلی دانشور بنے ہوئے تھے کہ ہم اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں، اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں، ان کا کیا بنا، وہ کہاں پر سٹینڈ کرتے ہیں، سارے کے سارے فارغ ہو گئے۔ لہٰذا یہ ساری کہانی یک طرفہ تھی۔ اب عمر عطا بندیال کو یہ بات پتہ ہے کہ عمران خان اور پورا پاکستان میرے پیچھے کھڑا ہے، لائرز میرے پیچھے کھڑے ہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ ان کے خلاف سازش کریں گے اور پورا پاکستان ان کے خلاف نہیں کھڑا ہوگا؟ یہ 1997 نہیں ہے کہ اس وقت کے چیف جسٹس نے خط لکھا تھا فوج کو کہ حملہ کرنے آ رہے ہیں اور آرٹیکل 245 کے تحت فوج آ جائے، مگر اس وقت انہوں نے انکار کر دیا تھا۔ تو اب صورتحال یہ ہے کہ اس وقت تو پوری قوم جو ہے وہ تیار ہے۔ آج وکلاء کھڑے ہیں اور وکلاء نے اپنے اختلافات ختم کرتے ہوئے کہا کہ آئین کے لیے ہم کھڑے ہوں گے، کیونکہ چیف جسٹس کی عزت رہے گی تو ان کی بھی عزت ہوگی نا۔ اب یہ تھوڑی ہو سکتا ہے کہ آپ چیف جسٹس کو ذلیل کرتے پھریں اور ان کی عزت بھی بحال رہے۔ دیکھیں چیف جسٹس پر جو شدید دباؤ ہے استعفے کا، وہ انہوں نے ردی کی ٹوکری میں پھینک دی ہے اور آپ کو ایک ٹکر کا چیف جسٹس ملا ہے۔ چیف جسٹس کو ایک بات سمجھ جانی چاہیے کہ ان کے جس از خود نوٹس سے یہ حکومت وجود میں آئی تھی، وہی حکومت آپ کو از خود نوٹس سے محروم کر رہی ہے، اور اصل میں اس کے بعد وہی پلان ہے جو آج امریکی صحافی نے ٹویٹ میں لکھا۔ اس نے بتایا کہ ساری دنیا کے سامنے بتایا کہ ان کا پلان یہ ہے کہ عمر عطا بندیال کو نکالنا ہے اور اس کی جگہ انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ کو لے کر آنا ہے اور یہ معاملہ آگے جائے گا۔ قوم اس وقت تیار ہے اور انشاءاللہ اس چیف جسٹس کے پیچھے کھڑی ہے۔ آپ بھول گئے ہیں کہ جو عمران خان کے ساتھ ہوا، کیونکہ اس کے بعد یہ اچھا ہوا کہ ان سب کے چہرے جو ہے وہ بے نقاب ہو گئے۔ آپ ڈٹ جائیں حسین کی طرح اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے گا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔